सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। खबरें हैं बड़ी ख़तरनाक और जो लोग समझ रहे हैं अभी तक कि शायद ये रूस कोई ऐसा हमला नहीं करेगा। कल रूस के सदर ने जो तकरीर की उसमें उसने जनाब दोबारा उन्हीं बातों को दोहराया और दूसरी तरफ फ्रांस से ये खबर आई है कि किसी सूरत भी यूक्रेन पे कब्ज़ा नहीं करने देंगे, जो कुछ मर्ज़ी हो जाए। और एटमी हथियार इस्तेमाल करने की धमकी भी दी जा रही है। अब्दुल क़य्यूम साहब हमारे साथ हैं। सर क्या चल रहा है, ज़रा ताज़ा सूरत हाल बताएं हमारे देखने वालों। मुबारक साहब, ये बड़ी खतरनाक किस्म की एक एडवांसमेंट हुई है कि अमेरिका का फॉरेन मिनिस्टर और इधर बरतानिया का फॉरेन मिनिस्टर या वज़ीर आज़म आपस में जो उन्होंने बात की कि हम हथियार देंगे जो रूस के अंदर तक मार कर सकेंगे, हम इजाजत दे देंगे यूक्रेन को। और ये वो स्टेप है जिससे रशिया के प्रेसिडेंट ने पुतिन ने बहुत दफा वार्निंग ऑलरेडी दी हुई है। और इस स्टेप से अगर ऐसे होता है जैसे हमने कल भी बात की थी, तो फिर मेरे ख्याल में एटमी जंग होगी, क्योंकि रशिया का प्रेसिडेंट मेरे ख्याल में अभी वो टलने वाला नहीं होगा कि जब इस तरह के बयानात आएंगे यूरोप की तरफ से तो फिर वो खामोश रहेगा। वो कुछ भी कर सकता है। पुतिन जो है वो जिसने आज तक कितने साल जंग लड़ी है और इतना बड़ा मुल्क चला रहे, तो उसको पता लग गया कि ये काम चलने वाला नहीं है। ये यूक्रेन का सदर ये बहुत सारी दुनिया को मरवाएगा, यूरोप को मरवाएगा और लोगों को मरवाएगा, क्योंकि ये बंदा जो है इसका दिमाग जो है वो ठीक नहीं है। और इसको इतनी मार पड़ने के बावजूद जो आदमी ना समझे, बार बार मार पड़ रही है तो फिर भी ना समझे, तो ये फिर यूरोपियन यूनियन और दुनिया की तीसरी बड़ी जंग के लिए एक स्टेप फॉरवर्ड होगा। जो अगर अक्लमंद अगर लोग हैं दुनिया के, तो वो इसमें आने के लिए, इधर जाने के लिए रुकावट डालेंगे। लेकिन ये मेरे ख्याल में ये समझ क्यों नहीं आ रही उनको, ये अगर मिसाइल कोई रशिया के अंदर चला गया, अमेरिका का या बरतानिया का या फ्रांस का या जर्मनी का, तो पुतिन ने बोला कभी हमने एक एटॉमिक स्ट्रेटेजी जो बना ली है वो यही है कि जब भी हमें खतरा महसूस हुआ कि रशिया की इंटेग्रिटी के ऊपर अभी खतरा है, तो वो एटमी हमला कर देंगे। वो आपको पता है कि उसने ऑलरेडी मिसाइल जो है बॉर्डरों के ऊपर लगाए हुए हैं, वो व्हाइट रशिया में लगाए हुए हैं, इधर सारी बॉर्डरों पे लगाए हैं। और कल परसों मैंने एक रिहर्सल उनकी देखी थी, कोई जंगलों में, पहाड़ों में, दरियाओं में, ट्रेनों में, कहाँ कहाँ उन्होंने एटमी मिसाइल रखे हुए, इंटरनेशनल लेवल के जो इंटरनेशनल मुल्कों को तबाह कर सकते हैं। तो ये मुबारक साहब की बहुत ही खतरनाक किस्म की एक चीज है जो अभी कल परसों से ये चल रही है। सर दोनों ममालिक में गवर्नमेंट भी तब्दील हुई, इंग्लैंड में भी, फ्रांस में भी, अभी जर्मनी में भी हालात कुछ अच्छे नहीं है मौजूदा गवर्नमेंट के, लेकिन कोई अमन की बात अभी तक नहीं हुई। अब भी यही खौफ है कि किसी वक्त कुछ भी हो सकता है। बिल्कुल ऐसे ही है, कुछ भी हो सकता है। अभी असल बात यह है कि जो बंदा ऑलरेडी जंग में है, ये उस बंदे का काम है कि बोले कि मैं बस मेरा मुल्क तबाह हो गया है, मेरा कुछ बचा नहीं है, फौज भाग गई है, हुकूमत उसकी चली गई है, जनरल ने इस्तीफे दे दिए हैं, कोई चीज भी रशिया ने इसकी छोड़ी नहीं है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें शहर तबाह कर दिए, फिर भी ये बात नहीं आ रहा। इसका मतलब है कि ये कोई इसको कौन पीछे से थपका मार रहा है कि तुम आगे और चलो हम तुम्हें देंगे। तो इसका मतलब है कि रशिया फिर अगर एटमी बम गिरा देता है, मुबारक साहब उसके पास अगर वो लोग कहते हैं 7,000 में एटम बम के मिसाइल है, तो मैं कहता हूँ 15,000 होंगे, क्योंकि ये कभी भी असल जो उनके पास एक असला होता है बताते ही नहीं है, ना रशिया बताता है, ना चाइना बताता है, ना इस तरह के लोग नहीं बताते, वो छुपा कर रखते हैं। तो अगर यूरोपियन यूनियन में 28 मुल्क हैं, छोटे छोटे मुल्क हैं, रशिया इतना बड़ा मुल्क है, जापान से लेकर यहाँ यूरोप तक फैला हुआ है, तो ये मुबारक साहब ये तबाही होगी। दुनिया की तबाही को बचाने के लिए बजाय इसके कि ये सोचें कि तबाही को कैसे बचाया जाए, बल्कि तबाही में घुसने के लिए और ज्यादा थपकी इस बंदे को मार रहे हैं जो ऑलरेडी वहां पे फंसा हुआ है, तो फिर बहुत बड़ी तबाही होगी। ये एटमी जंग होगी, और एटमी जंग का मतलब है कि रशिया ने बोला मैं मेरे पास इतनी एटम बम है कि मैं पूरी दुनिया को तबाह कर दूंगा और घास भी नहीं होगा। ये पुतिन के अल्फाज है मुबारक साहब। अच्छा, ये बात बिल्कुल आपकी दुरुस्त है। कल एक रिपोर्ट मैंने भी देखी, उसमें जो बताया गया वो इतने इसके पास ये एटमी हथियार हैं कि
پتہ نہیں 300 کروڑ لوگ جو ہیں یا اس سے بھی زیادہ جو ہیں وہ جان سے جا سکتے ہیں۔ سر یہ بتائیے کہ پچھلے کوئی 48 گھنٹے 72 گھنٹے سے بڑی تیزی کے ساتھ یوکرائن پہ حملے جاری ہیں اور مختلف شہروں پہ تباہی دیکھنے میں آ رہی ہے، تو اس میں رشیا نے تیزی بھی کچھ نہ کچھ نظر آ رہی ہے، بڑی تیزی آ گئی اس میں۔ ابھی دیکھیں رشیا، میرے خیال میں رشیا اس کو آلریڈی جو ہے اس کو بڑا وہ ٹف ٹائم دے چکا ہے یوکرین کو۔ یوکرین کے حملے جو ہیں میرے خیال میں رشیا کو کوئی مشکل میں نہیں ڈالنے والے۔ رشیا کو چائنا پیچھے سے دب میزائل اور بمز دے رہا ہے، ادھر نارتھ کوریا دے رہا ہے، ادھر ایران اندر سے دے رہا ہے، جو ظاہر نہیں ہو رہے ہیں دنیا میں، لیکن پوری اس کی وہ پیچھے سے سپلائی ہو رہی ہے۔ اور رشیا خود ایک بڑا اسٹرانگ ملٹری پاور ہے، تو یوکرین اگر رشیا چاہتا تو مبارک صاحب یہ یوکرین کے اوپر 10 دن میں قبضہ کر لیتا۔ اگر رشیا شروع میں جس نے اس نے اٹیک شروع کیے تھے اس کے اوپر 2 ایٹم بم کرا دیتا، بس ختم، کہانی ختم۔ جیسے امریکہ نے جاپان میں ناگاساکی اور ہیروشیما پہ گرائے تھے، 2 ہی بم کرائے تھے، تو ساری دنیا کی جنگ ہی بند ہو گئی تھی۔ تو یہ یوکرین رشیا کے سامنے کوئی چیز نہیں ہے، لیکن رشیا کیوں اس کو لے رہے ہیں سلولی، شاید وہ دنیا کی تباہی جو اس نے بتایا کہ ہو جائے گی اس سے بچنے کے لیے یا بچانے کے لیے وہ سب کچھ کر رہا ہے۔ اس نے پہلے بھی بولا تھا کہ میں رشین شہروں پہ اس لیے بمباری نہیں کر رہا ہوں کہ لوگ سیولین لوگ مریں گے، اور جہاں ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے ملٹری پوائنٹس ہیں وہاں بمباری کر رہے ہیں، اور سیولین کو بچانے کے لیے کہ سیولین کوئی نہ مرے۔ لیکن جنگ میں ہمیشہ سیولین ہی مرتے ہیں، جو کہ فوجی تو بھاگ جاتے ہیں، چھپ جاتے ہیں نیچے ٹرنچز میں، آگے پیچھے ٹرنچز میں۔ تو ابھی یہ چیز 2-3 دن سے جو امریکن اور برطانین کے جو آپس میں آفیشل ملے، اس کے بعد اور پھر یوکرین کو پمپ کرنا کہ ٹھیک ہے تم مارو ان کے رشین سائل کے اوپر بمز یا میزائل، تو یہ مبارک صاحب ایک میرے خیال میں دنیا کی تباہی کا آنے والا جو ہے اس کا یہ بہت بڑا سائن ہوگا، بہت بڑا ایک اشارہ ہے۔ پھر دنیا بچے گی نہیں، خاص کر یورپین یونین تو نہیں بچے گی پھر۔ بہت شکریہ سر۔ جی مہربانی۔ نہیں جی، کل ایک رپورٹ میں دیکھ رہا تھا ایسا خطرناک حملہ اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ رشیا کر رہا ہے کہ جو ایٹمی پلانٹ وغیرہ یوکرائن میں ہے، اگر وہ متاثر ہوتے ہیں تو پورے یورپ میں حالات جو ہیں وہ کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے۔ اس طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا کہ اتنا بڑا نقصان ہوگا، اتنی دنیا متاثر ہوگی۔ پہلے یوکرائن جنگ، کرونا، اس کی وجہ سے لوگ جو ہے ان میں بے چینی ہے، لوگ جو ہیں وہ خوف زدہ ہیں، لوگ جو ہیں وہ آپ سب کے سامنے ایک ان حالات میں چل رہے ہیں، ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے۔ تو آج بھی وقت ہے کہ بیٹھ کر بات چیت کرے۔ جب میزائل چل جاتے ہیں یا ایٹمی میزائل چل جاتے ہیں، جاپان کی مثال آپ کے سامنے ابھی سر نے دی ہے، تو پھر آپ کو پتہ ہے کتنا جانی نقصان ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں جب سب کچھ لٹا کے ہوش میں آئے تو کیا ہوا۔ تو ابھی تمام دنیا کے ممالک کو ہوش میں آنا چاہیے، اس معاملے میں بیٹھ کر بات چیت کرنی چاہیے اور کوئی نہ کوئی اس کا حل نکالنا چاہیے، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ ابھی رشیا نے اتنی تیزی کے ساتھ حملے کر دیے، بڑے بڑے شہروں کے نام آ رہے ہیں، ان کا میں بتانا شروع کروں تو کافی ٹائم چاہیے پروگرام کے لیے۔ مقصد یہ ہے کہ کافی بڑی تباہی کی اس وقت خبریں آ رہی ہیں، اور ایسی ویڈیو جاری کی جا رہی ہیں جو ایٹمی ہتھیار ہیں، اس طرح کے میزائل ہیں۔ وہ میں نے بھی ویڈیو دیکھی رشیا کی طرف سے، یہ صرف ڈرانے کے لیے ہے، یا پھر جس طرح آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ انگلینڈ اور امریکہ مل کر ایسے میزائل دینا چاہ رہے ہیں جو روس کے اندر جا کر تباہی مچائیں، تو شاید اس کے بعد رشیا کیا خاموش رہے گا؟ کیا کوئی نہ کوئی رد عمل تو ضرور آئے گا۔ تو یورپ کے لوگ بھی اس وقت محفوظ نہیں ہیں، اور جن لوگوں کے ذہن میں کہ امریکہ محفوظ رہے گا، وہ بھی رشیا کے صدر کی بات سن لیں، ان کو سمجھ آ جائے گی۔ اور جاپان کے متعلق بھی اس وقت خبریں، تو اس وقت جناب یورپ پورا جو ہے وہ اس وقت خطرے میں ہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا آتا ہے، اپڈیٹ کرتے رہیں گے آپ کو۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔